बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। नो नन खबर को चे चाते जुड़नो मरज भी नो मरीज तस कवल पकार दे जोन संग तेरवल पकार दे अक्सर खलक शराजी नो ढेर ज़्यादा चिकम फ़िक्र कई ढेर ज़्यादा तपूस कई नो आगा खबर द परहेज़ कई यो जुड़नो चिकम टोलो ना आम मरज दे ख़तरनाक वाला चिकम के जुड़नो पड़सी की प्या हर वक्त के ढेर ज़्यादा शाखन खती हुई खुदा का इलाज वक्त पानी उनशी नो पेला सुना कगशी नो दे बीमारी तो रूमेटॉइड आर्थराइटिस हुई ता ढेर ज़्यादा आम दे तासु गे चापेर का बस तम सुखी जिनो खकारी जिने खलको लासुना बिल्कुल कगे वगे शवी नो जुड़नो मरजुनो के टोलो के ज़्यादातर चिकम दिखा ना सिवाय गाउट के चिकम यूरिक एसिड वाला बीमारी दा चिकम आम तौर माने खजो तने की आगा यो बिल्कुल ढेर तो ना आम न दे सुना फिक्र कई खलक बाकी टोल जुड़नो मरजुनो के परहेज से ताल्लुक निश्ता हर मरीज़ खाम खावी चमा तखलक वे वखा मखरा रुजी मखरा देसरा व मरज बजियाती की या खूब में इस्तेमाल हुआ या हवा में इस्तेमाल हुआ देसरा व मरज बोशी नुज़ तासु तदावेल हुआम चिदा खबरें बिल्कुल सही नदी यख उब पहर बंदा बाने जिने बंदा बाने बदलेगी पमा बंदे बदलेगी कि यखनी में ज़डेर ज़्यादा यख उब सरा ला सिंजम नो जमाम नहीं ख्वा खुद देसरा से मरज इंसान त नशी लगे दे बल खबर दादा कि तासो एसी के समले या तासो पकीलांदे समले नो ज़्यादा लग शांति पटो के शखी लग सात तबारा च तासो पासे लग शांति पेला सुनो खोजवे नो आगा शखी ख़त्म शी खुद इस तरह से नुकसान बिल्कुल नशी के दे कि मरीज़ सहर वक्त के अक्सर पासी और सहर वक्त के ददी मरीज़ानो पेला सुना लग शख यानी में घंटा या घंटा लगी कला कला लग ज़्यादा लगी चिनवर तो छिब्या वजूद आज़ाद छिब्या मरीज़ कार कोलिशी नु दासे मरीज़ सरा कसा सुकोर के दासे सुख मरीज़ दे नु लग वर्सरा लग शांति दासे ओके चे सहर के लग वर्सरा का सुख कार मार के हेल्प कोलिशी वर्सरा लकलास वाला वर कोलिशी नु आगा बखई रुस्त दा मरीज़ भी इंशाल्लाह चे लक परसों भी इलाज सही शवी नु ब्या हर सकोलिशी सशे कार मना नहीं वर्जिश मना नहीं खुद कम रोज़ तासो ढेर ज़्यादा ज़ाहिरी खबर दा चे दर्द दे परसिदली दी खपेला सुनन आगा वक्त आराम पकार दे इलाज बेहतर कवल पकार दे कि पूरा न दे नो आगा टिक कवल पकार दे खुराक से परहेज ज़रूरत निश्ता ख़ास तौर वाने दे मरीज़ान वाने वखा म बंदावे वजह दादे चे वखा बंदशी नो वखा ढेर ज़्यादा यो ज़रूरी सोर्स दे चे आईना मुंगा विना नोर जोड़ा चे वखा बंशी दा मरीज़ान आसे मुंगा दारुगान दा से वर्को चे इस तरह लग शांति खतरा वी चे विना की दीशी लग शांति कमशी अब या वखम बनशी नो ब्या खामखा विना कमशी नो इलाज बंदवल गवाड़ी चे कम ज़्यादा नुकसान दे शेरे बाकी गर्जेदा वर्जिश कवल पोड़े ख़तल बिल्कुल से नुकसान निश्ता दा पखा खबर दा आम चिकम बल तकलीफ़ दे चिकम सलवेह काल नपस खल को वज़न ज़्यादा शी लग शांति दा हर चा जंगुनान के तकलीफ़ राशी चे नवे नवे दा मसला शुरू शी नो अक्सर खलक कुर्सों के मुंज शुरू की नो दा हम जमा पैसा बने दा टिक न दे कुर्से के मुंज तासु कवे अत्तहियात न पस इंसान की नहीं पासी अल्लाह पाक दे के ढेर खुले वर्जिश खे दे दा ढेर ज़्यादा ज़रूरी दे कतासु लग शांति जंगुन खुगेगी और तासु कुर्से के मुंज शुरू के इश्पक में अशपस्ता सुबिया अत्तहियात सही तरीके से बनशे कोले सजदा बन लगी सवाला दाखिला सुना नूर बवन खली नो इलाज दादे चता सखपल वर्जिश कवे लग शांति को वक्त पानी तारुख रे चागा कम ज़्यादा दर्द आगा कम शी और लग दर्द सरा मामूली गुजारा कवे वर्जिश कवे चे आज़ाद शी चागा अडू के वक्त सरा दा हर इंसान लग शांति फ़र्क बराजी चे संगा वेख्ता उम्र सरा स्पिन कीगी खो कतासो पटे मजबूती वज़न बराबरी नो आखिर उम्र पूरे खलक बिल्कुल कोलिशिया मुंजम नॉर्मल कोलिशी जिने मरीज़ ना वक्त तो ना राजी चागा पेला सुना तकलीफ़ के रागले दो नहीं चागा अडो के नासे नशीन दा मैसेज आगा मरीज़ दपारा न दे चिकम मरीज़ लकौशल कालोना या लस कालोना कुर्से के ऑलरेडी मुंस कई आगा के नासे नशीज़ मकेता आई तजदाना में तासो जान खुक के ओके ने खुद चिकम नवे नवे मरज शुरू शी नुजान तदा मसला ज़्यादा वे माँ मसले सरा इलाज होके जंग होके तासो कोशिश होके चिदा मसला कम शी या ख़त्म शी। अस्सलाम वालेकुम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं आपसे जोड़ों के मर्ज़ के बारे में जो लोग काफ़ी आम बात पूछते हैं उसके बारे में बताना चाहूँगी। अक्सर जब हम शुरू में तशख़ीस करते हैं टेस्ट करवा लेते हैं मरीज़ को दवा लिख के देते हैं तो सबसे पहला सवाल इस सब बातचीत के बाद होता है कि परहेज़ क्या करें। तो इसके लिए मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि सिवाय यूरिक एसिड वाली बीमारी जो गाउट है जो कि
عام طور پہ بوڑھے مردوں کو ہوتی ہے، خواتین کو نہیں ہوتی، اور یہ بیماری اتنی عام نہیں ہے جتنی لوگ سمجھتے ہیں۔ اس میں صرف اور صرف اس ایک بیماری میں گوشت کا پرہیز ہوتا ہے۔ باقی بیماریوں میں ایک تو گوشت کا کوئی پرہیز نہیں ہے، کیونکہ ہر مریض آ کے بتاتا ہے کہ مجھے محلے داروں نے، رشتہ داروں نے، ہر کسی نے منع کیا ہوا ہے کہ گوشت نہیں کھانا، چاول نہیں کھانے۔ بات یہ کہ گوشت کھانا میرے نزدیک کسی بھی جوڑوں کے مرض میں باقی گاؤٹ کے علاوہ منع بالکل نہیں ہے، بلکہ ضروری ہے، کیونکہ اگر آپ گوشت نہیں کھائیں گے تو آپ کو خون کی کمی ہونے کا کافی چانس ہے، اور جو ہم دوائیاں دیتے ہیں تھوڑا بہت اس کے ساتھ بھی معمولی خطرہ ہوتا ہے کہ خون کم ہو، اسی لیے ہم مریض کو بار بار بلا کے اس کے خون کے ٹیسٹ چیک کرتے ہیں، اور اگر گوشت بھی نہیں کھایا تو مزید 2 گنا تکلیف ہو سکتی ہے، تو پھر علاج روکنا پڑتا ہے۔ دوسری بات یہ ہے کہ چاول جو ہیں تو اس کا ڈائریکٹ کوئی تعلق نہیں ہے جوڑوں کے مرض سے، لیکن اگر آپ کا جوڑوں کا مرض ہے اور ساتھ میں وزن بھی بڑھا ہوا ہے اور آپ بہت زیادہ تیل سے بھرے ہوئے چاول کھاتے ہیں تو نقصان ہے، انڈائریکٹ نقصان ہے۔ ہر انسان کا وزن برابر ہو تو اس کو زیادہ فائدہ ہے۔ جوڑوں کے مرض میں خاص طور پہ اگر آپ کے جوڑ دکھتے ہیں، خاص طور پہ ٹانگوں کے، گھٹنے، پاؤں وغیرہ، اور ساتھ میں آپ کا وزن بھی زیادہ ہے، تو ظاہر ہے آپ کو چلنا پھرنا ڈبل مشکل ہوگا۔ ایک اور ضروری بات کہ ٹھنڈی ہوا یا ٹھنڈے پانی سے کسی قسم کا مرض نہیں لگ سکتا۔ لوگ کہتے ہیں ہم اے سی میں نہیں سوتے یا پنکھا لگا کے سوئیں تو کچھ خطرہ ہوتا ہے، کوئی خطرہ نہیں ہے۔ انسان کو برا محسوس ہو سکتا ہے، ٹھنڈے پانی سے بھی کوئی بیماری نہیں لگتی۔ اگر سردی ہو اور میں ٹھنڈے پانی سے ہاتھ دھوؤں تو مجھے بھی برا لگتا ہے، برا محسوس ہوتا ہے، اس سے زیادہ اس کا کوئی نقصان نہیں ہے۔ انسان کو نہانا دھونا صفائی کا خیال جس طرح اسلام میں ہے بالکل اسی طرح کرنا چاہیے، کوئی چیز منع نہیں ہے، ان چیزوں سے کوئی بیماری نہیں لگ سکتی۔ دوسری بات یہ کہ اگر آپ کو نیا نیا گھٹنوں میں درد، ہر انسان کو تقریباً 40-45 سال کی عمر کے بعد شروع ہو سکتا ہے، تو آپ کو فوراً کرسی میں نماز نہیں پڑھنی چاہیے۔ پاکستان میں بہت زیادہ رواج ہو گیا ہے کہ لوگ سب سے پہلے سمجھتے ہیں کہ گھٹنوں کو بچانا ہے اور استعمال نہیں کرنا اور کرسی میں نماز پڑھنی ہے، یہ غلط ہے۔ بہتر یہ ہے کہ آپ چلتے پھرتے رہیں۔ وزن اگر زیادہ ہے، اس کی وجہ سے تکلیف ہے، تو تھوڑا سا وزن کم کریں۔ ضرور ساتھ میں پٹھے کمزور ہوئے ہوتے ہیں، وقت کے ساتھ ساتھ جیسے جیسے عمر بڑھتی ہے پاکستان میں ہم لوگ اور آہستہ آہستہ بیٹھنا شروع کر دیتے ہیں، ہم سوچتے ہیں آرام کا وقت ہے، حالانکہ 40 سال کے بعد سائنس یہ کہتی ہے کہ آپ کو تھوڑا سا، جو بندہ ایکٹیو رہے گا، تھوڑی سی ورزش کرتا رہے گا، اپنی روٹین میں رکھے گا، اس کی آخری عمر بہت بہتر گزرے گی۔ تو ورزش کریں، آپ ضرور نماز نارمل پڑھنے کی کوشش کریں۔ سیڑھیاں چڑھنا آپ کو بالکل منع نہیں ہے، بلکہ اس سے آپ کے پٹھے مضبوط ہوں گے۔ اگر کسی کو بہت زیادہ سوجن ہے اور ممکن ہی نہیں ہے تو وقت پہ علاج کرائیں، تاکہ وہ جو ایکیوٹ مسئلہ ہے، جو زیادہ اچانک والا مسئلہ ہے، اس کا حل ہو جائے اور باقی آپ روانہ ہو جائیں۔ یہ میں اس بندے کے لیے نہیں کہہ رہی جس کے اگر ٹانگوں میں فار ایگزامپل ٹیڑھا پن آ چکا ہے، گھٹنے ایک حد سے زیادہ خراب ہو چکے ہیں اور اب بیٹھ ہی نہیں سکتا زمین پہ، یا آپ کرسی پہ بڑی تکلیف سے نماز پڑھتا ہے، تو اس کو میں نہیں کہہ رہی کہ آپ بھی زبردستی پڑھیں۔ ایک دفعہ تکلیف ایک حد سے بڑھ گئی تو اس کی اور بات ہے، لیکن جب نئی نئی تکلیف شروع ہوتی ہے تو اس کی بہتری کے چانسز بہت زیادہ ہیں۔ تو ایز سچ یہ کھانے پینے کا کوئی پرہیز بھی کسی بھی جوڑوں کے مرض کے ساتھ کوئی تعلق نہیں ہے۔ ان چیزوں پہ دھیان نہ دیں، وقت پہ علاج، وقت پہ دوا کھانا، اس کو قضا نہ کرنا، یہ زیادہ فائدہ دے گا۔